अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कॉलेज उस्मान के हवाले से काफ़ी शॉकिंग न्यूज़ सामने आ रही हैं। अगरचे फ़िलहाल ये न्यूज़ कंफर्म नहीं है, लेकिन कान खड़े करने के लिए काफ़ी ज़रूर हैं। मसलन यही लीजिए कि सुनने में आ रहा है कि कॉलेज उस्मान को नशर करने यानी ऑन एयर करने वाले टीवी चैनल ATV ने कॉलेज उस्मान की मैनेजमेंट को खबरदार किया है कि ड्रामे का 7वां सीज़न न बनाया जाए। ये भी कहा जा रहा है कि ATV ने खबरदार किया है कि सीज़न 6 को जल्द अज जल्द यानी वक्त से पहले ख़त्म किया जाए, और अगर किस्तें आम रूटीन के मुताबिक यानी 30-35 ही रखनी हैं तो उस सूरत में 7वें सीज़न का प्रोग्राम ख़त्म कर दिया जाए। बात यह भी है कि ATV तुर्की का Jio TV है, यानी जैसे पाकिस्तान में ड्रामों का सबसे बड़ा चैनल Jio है, वैसे ही तुर्की में ATV है। मतलब है कि ATV पर चलने वाले एड्स वगैरह भी बहुत महंगे होंगे और बाकी अखराजात भी हद से ज़्यादा होंगे। अब अगर किसी ड्रामे को लोग देख देख कर उकताने लगे हों या फिर रेटिंग कम आने लगी हो तो परेशानी तो होती ही है। मिसाल के तौर पर इश्तिहारात के लिए रकम तो 8 मिलियन व्यूवर्स की रेटिंग के हिसाब से लिए गए हों या तय किए गए हों, मगर रेटिंग 5 के पास आ खड़ी हो, यानी हर किस्त 5 मिलियन लोग देख रहे हों, तो एड्स देने वाले अपनी रकम कम करवाना चाहेंगे, जिसका असर चैनल के अखराजात पर ज़रूर पड़ेगा। कॉलेज उस्मान की मौजूदा सूरत हाल कुछ ऐसी ही है और रेटिंग कम से कम तर होती चली जा रही है, जबकि कॉलेज उस्मान के मुकाबले में आधी रेटिंग लेने वाले तश्कीलात इस साल टॉप पर जा रहा है, और कॉलेज उस्मान की आधी रेटिंग तक भी उसकी आधी रेटिंग तक भी बड़ी मुश्किल से पहुंच पा रहा है। ऐसी सूरत हाल में इस तरह की चीज़ें होना नॉर्मल बात है, ये कोई गैर मामूली सूरत हाल हरगिज़ नहीं है। इसलिए फ़िलहाल तो ये खबरें कंफर्म नहीं हैं, मुमकिन है कि ये अफवाहें ही हों, लेकिन सूरत हाल के मुताबिक हैं तो मुमकिन है कि दुरुस्त भी हों, यानी 50-50 वाली बात है। लेकिन जब ये ऊँट किसी करवट बैठेगा तो हम आपको ज़रूर बाखबर करेंगे। इसके अलावा ताज़ा खबर ये है कि हुंद बोज़दाग, बोरान, बाला और जरकुताई ने एक रूसी टेलीविज़न को इंटरव्यू भी दिया है, और ये इंटरव्यू यहीं सेट पर दिया गया है, यानी कॉलेज उस्मान के सेट पर दिया गया है। ज़ाहिर है कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है, मगर मसला वही है कि इससे ड्रामे की रेटिंग पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। जहाँ तक बात है कॉलेज उस्मान की आने वाली किस्त की, यानी जो किस्त आज आने वाली है, तो उसका दूसरा और फिर तीसरा ट्रेलर भी सामने आ चुका है। काफ़ी दिलचस्प हैं दोनों ट्रेलर और बहुत कुछ होने की झलकियाँ भी दिखा रहे हैं। यानी अगर आपने हमारी गुज़श्ता वीडियो देखी है और उसमें पेश किए जाने वाले अंदाजे सुने हैं, तो दूसरा और तीसरा ट्रेलर देखकर आपको हमारे उन अंदाज़ों के दुरुस्त होने का यकीन तो ज़रूर हो गया होगा। लेकिन अगर नहीं सुने या सुने तो हैं मगर समझ नहीं पाए, तो चलिए हम आपको पूरी तफसील से कहानी सुना देते हैं। फातिमा की रिहाई के बदले उस्मान गाजी से सोगोत तलब किया जाएगा। दूसरी जानिब किले के अंदर फातिमा और दोनों लड़के भागने और लड़ने की कोशिश करेंगे, जिसके बाद इन लोगों को तशद्दुद बर्दाश्त करना पड़ेगा। तशद्दुद की एक वजह और भी हो सकती है, वो ये कि उस्मान गाजी के खुफिया मंसूबों और इरादों का पता लगाया जाए। जाहिर है कि जब वो लोग ये सब कुछ बताने से इनकार करेंगे तो उसके बाद इन पर तशद्दुद भी किया जाएगा, जैसा कि सोफिया ट्रेलर में कहती हुई नज़र भी आ रही है। सोफिया का एक और मकसद भी हो सकता है, यानी बेगम खातून और बायहान सरदार से बच्चों की सलामती के एवज़ मालूमात हासिल करना। ट्रेलर के कुछ मनासिर इस बात की तायद भी करते नजर आते हैं। बेगम खातून खत पढ़ती हुई नजर आ रही है दूसरे ट्रेलर में, बायहान का लिबास भी तब्दील है और गेंजार सरदार कुरासी सरदार के पास पहुंचा हुआ है और बैत करता हुआ नजर आ रहा है। चलिए इन सारे पजल्स को जोड़ कर आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं कि इनका मतलब क्या है। बहरहाल आगे की कहानी ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। उस्मान गाजी के सामने कई सारे चैलेंजेस हैं। फातिमा की सही सलामत रिहाई, किले की फतह, सोगोत को बचाना, लुकास और कराची को सबक सिखाना और सोफिया की हकीकत का पता लगाना या आश्कार करना। उस्मान गाजी फातिमा की गिरफ्तारी और किले से वापसी के बाद आपे से बाहर हो जाएंगे। तब बाला उसे संभालेगी और पुरसुकून भी करेगी, और फिर उसके बाद कबीले भी लाएगी, और फिर दिमाग के घोड़े दौड़ा जाएंगे और ज़बरदस्त किस्म के बेहतरीन किस्म के मंसूबे तैयार किए जाएंगे। गालिबन सोफिया बेगम खातून तक मकतूब पहुंचाएगी, और फ़िलहाल वो उस्मान गाजी से गद्दारी करने का ख़तरा मोल नहीं ले सकती, यानी बेगम खातून, क्योंकि उसे उस्मान गाजी का दिल जीतना है और बाला का पत्ता काटना है। ये मकतूब कराची सरदार या फिर सोफिया की जानिब से होगा। बेगम खातून उस्मान गाजी को बाखबर करेंगी और यूं एक तीर से कई सारे शिकार करने के लिए मंसूबे तैयार किए जाएंगे। इन मंसूबों की मातहती में, यानी इन पर अमल दरामद करते हुए गेंजार को कराची सरदार के पास भेजा जाएगा ताकि उसे गुमराह किया जा सके। एक इसलिए कि वो उस्मान गाजी के खिलाफ कोई कदम न उठा सके,
دوسرا اس لیے کہ کراسی اور لوکاس میں پھوٹ پیدا کی جا سکے اور ان کا اتحاد نہ ہو پائے، اور یہ کام گینجار کرے گا۔ دوسری جانب کراسی سردار جس جنگ کا اعلان کرتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ جنگ عین آق حصار قلعے کے لیے بھی ہو سکتی ہے۔ کیسے؟ وہ ایسے کہ جب اسے اورحان اور علاء الدین کے آق حصار پر حملے اور فاطمہ کو رہا کروانے کا پتہ چلا اور اسے لگا کہ یہ تو قلعہ فتح ہونے جا رہا ہے، ہاتھ سے نکلنے جا رہا ہے، لہٰذا اس نے قلعہ بچانے کے لیے جنگ کا اعلان کر دیا۔ اور قلعے کی اہمیت سے تو آپ گزشتہ قسط میں واقف ہو ہی چکے ہوں گے۔ بہرحال بیگم خاتون خط کا جواب گمراہ کرنے والا دے گی تاکہ بھیجنے والا اپنے ہی کھودے گئے گڑھے میں جا گرے، لہٰذا جس وقت صوفیہ اور لوکاس سوغوت لینے جائیں گے تب پیچھے سے شہزادے اپنی بہن کو چھڑانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کراسی سردار کے حملے کی وجہ سے ممکن ہے کہ فتح نہ ہو پائے، قلعہ بچ جائے، لیکن یہ لوگ خفیہ راستے سے بھاگ کر سوغوت پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے، جہاں لوکاس اور صوفیہ سوغوت کو لینے کے لیے پہنچے ہوئے ہوں گے اور بڑے ہی فاتحانہ انداز میں وہاں پہنچیں گے اور بڑے ہی نخریلے انداز میں بات چیت ہوگی۔ عثمان غازی بھی جواب دیں گے، بالا خاتون بھی درمیان میں کودیں گی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ان دونوں کے درمیان میں ایک چھوٹی موٹی کوئی جنگ بھی ہو جائے، اور وہاں پر جو ہے یہ غصے میں آ کر یا اس سے پہلے جب صوفیہ کو لگے کہ اب میں چونکہ کامیاب ہو چکی ہوں اور سوغوت اب میرے ہاتھ میں آ چکا ہے، تو اس وقت وہ اپنا نقاب بھی ہٹا کے اپنا مکھٹا جو اس نے چہرے پہ ڈالا ہوا ہے وہ ہٹا کے بالا خاتون کو بتا دے کہ بھائی دیکھو میں تو واپس آ گئی ہوں، اور دیکھو تمہیں کیسی زبردست قسم کی میں نے شکست دی ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی بات چیت ہو۔ اور پھر جب بچے آئیں تو پھر اس کے بعد ان کے درمیان میں چھوٹی موٹی لڑائی ہوگی، اور ظاہر ہے کہ فی الحال تو صوفیہ مرنے والی نہیں ہے اور نہ ہی لوکاس مرنے والا ہے، ان دونوں کی جوڑی ابھی کافی آگے چلے گی اور بہت سارے کرداروں کا پتہ کاٹا بھی جا سکتا ہے، جیسے کہ ہم نے شروع میں آپ کو بتایا کہ ATV یہ چاہتا ہے کہ ڈرامے کو مختصر کیا جائے یا پھر بہتر سے بہتر کیا جائے، تو اس صورت میں یہ اس خبر کی ماتحتی میں یہ بات بھی کی گئی ہے کہ بہت سارے کردار جن سے ناظرین اکتا چکے ہیں ان کرداروں کو ختم کیا جائے، تو یہ ممکن ہے کہ یہ دونوں مل کر ان کرداروں کے خاتمے کا ذریعہ بن جائیں، جیسے کہ پہلے ایک کردار کا خاتمہ ہو چکا ہے عثمان غازی کے جاسوس کا، اور اب آگے چل کر بوران اور جہر کتائی اور دوسرے لوگوں کو بھی خاتمہ ان سب کا ہو سکتا ہے، اور ہونا بھی چاہیے۔ 7 سیزن گزر چکے ہیں، اب نئے لوگوں کو آنا چاہیے، نئے چہرے سامنے آنے چاہیے، اس وجہ سے بھی لوگ اکتا گئے ہیں دیکھنے سے، لہٰذا یہ سب کچھ قسط کے آخر میں ممکن ہے، اور اگر لڑائی ہوتی بھی ہے تو یہ لوگ بہرحال بچ کر بھاگ جانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہاں ہم آپ کو ایک اور اضافی بات میں بتاتے چلیں، ویڈیو ختم کر رہے ہیں، تو بات یہ ہے کہ آج جو لیک ہو کر خبریں سامنے آئی ہیں یا جو لیک ہو کر ویڈیوز اور تصاویر سامنے آئی ہیں ان کے مطابق ایک جگہ پر ایک بڑے میدان میں گھاس کے ایک بہت بڑے قطع کے میدان میں پہاڑ کے دامن میں جو یہ سپاہی ہیں بازنطینی سپاہی، ان کی بہت بڑی تعداد دکھائی گئی ہے، اور کچھ گاڑیاں بھی ہیں۔ ایک گاڑی تو یہ دکھائی گئی ہے جنگل کے اندر جس میں کراسی سردار موجود ہے، تو یہ ساری ویڈیوز، یہ سارے مناظر ہمیں آنے والی قسطوں میں نظر آئیں گے۔ تو یہ جو بازنطینی سپاہی ڈھیر سارے جمع ہیں، تو یہ اس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ آنے والی قسطوں میں ایک چھوٹی موٹی یا پھر ایک بڑی جنگ دیکھنے کو مل سکتی ہے، اور دونوں طرف کے لشکر آمنے سامنے آ سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ آق حصار کے فتح کے بعد ہو یا پھر اس سے پہلے ہو، یا پھر یہ کہ یہ سوغوت میں جو ابھی اتنا بڑا ان لوگوں کو جھٹکا لگنے والا ہے یہ لوگ، یا یہ کہ یہ لوگ مل کر عثمان غازی کے کسی شہر پر حملہ کریں تاکہ اسے فتح کر سکیں۔ بہرحال یہ سب کچھ تو ہمیں آنے والی قسطوں میں پتہ چلے گا، اور وہ منظر بھی آپ کے سامنے آ ہی جائے گا۔ یوں اس ساری جوڑ توڑ کا نتیجہ قسط کے آخر میں ظاہر ہوگا۔ لوکاس اور صوفیہ جو فاتح بن کر سوغوت آئے ہوں گے، شکست کھا کر اور دم دبا کر بھاگ کھڑے ہوں گے، ساتھ ہی ساتھ اپنے زخم بھی چاٹتے جائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور ہماری خبریں، ہمارے لیک، خاص طور پر لیک ہونے والی خبریں جو ہم آپ کو دیتے ہیں وہ آپ کو بہت پسند آتی ہوں گی، لہٰذا ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔